बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सच्ची कहानियों में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच्ची कहानियाँ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अपनी कहानी शुरू करते हैं। मेरे शौहर का नाम बिलाल था। हमारी शादी के बाद मैंने महसूस किया कि वो खोए खोए से रहते हैं, जैसे किसी और दुनिया और किसी और मकाम में हो। वो मेरे पास होते हुए भी मेरे पास नहीं होते थे। ये अजीब एहसास था जो हर लम्हे मुझे ज़ख्मी किए रखता। शुरू में बहुत परेशान रही। वक्त गुजरने के साथ साथ इतनी हिम्मत आ गई कि इनसे सवाल करने लगी, आखिर आपका रवैया ऐसा क्यों है। बारहा इस सवाल को दोहराया, लेकिन इन्होंने कभी जवाब न दिया, बात को टाल जाते थे। वक्त गुजरता रहा, मैंने भी इनके सर्द रवैये से समझौता कर लिया। ये सोचकर कि बास लोग पैदाइशी इस तरह के होते हैं, ये भी शायद इब्तदा से ऐसा मिजाज लेकर पैदा हुए थे। हमारे 3 बच्चे हो गए, एक बेटा और 2 बेटियां, जो हम दोनों की जान थे और हम इनकी परवरिश में खो गए। इन्हें परवान चढ़ाया, पढ़ाया, लिखाया और फिर इनकी शादियों का मरहला आ गया। पहले तो दोनों बच्चियों के इनको घर का कर दिया और फिर बेटे की बारी आ गई और बहू की तलाश शुरू हो गई। लोग कहते हैं फ़ी ज़माना लड़कियों के लिए अच्छे रिश्ते तलाश करना मुश्किल अमर है, लेकिन मेरे ख़्याल में जैसे बेटियों के लिए बर ढूंढना मुश्किल होता है, इसी तरह बेटों के लिए दुल्हन ढूंढना भी जो शीर लाने के मुतरादिफ है। क्योंकि बहू ने घर में आकर घर का इंतज़ाम संभालना और हमारी नस्ल को परवान चढ़ाना होता है। अगर वो अच्छी ना होगी, घर और ख़ानदान का शिरासा बिखर जाएगा। तलाश बसियार के बाद मुझे एक लड़की पसंद आ गई, जिसका नाम फ़ाइज़ा था। पहले तो मैं और बेटियां इनके यहाँ जाती आती रहीं। जब फैसला हो गया कि इस लड़की को बहू बनाना है, तो बिलाल से कहा कि अब आपको साथ चलना है ताकि आप भी लड़की को देख लें। जब बिलाल फैमिली के साथ इनके घर गए तो लड़की को एक नज़र देखते ही इनके चेहरे का रंग बदल गया। वो बहुत परेशान हो गए। मेरी नज़रें इनके चेहरे पर टिकी हुई थी। देखूं मेरे मियाँ का क्या तासुर है। यकीन था कि ये बच्ची इन्हें भी अच्छी लगेगी, क्योंकि वो थी ही मनमोहनी और तमीज़ वाली। मगर जब शोहर के माथे पर पसीने के कतरे चमकते देखे, मेरे पैरों तले से जैसे ज़मीन निकल गई। जनवरी का महीना और सख्त सर्दी थी। भला ऐसे मौसम में इनके माथे पर पसीना कैसा। हम वहाँ ज़्यादा देर न बैठे। मुझे ये फ़िक्र लाहक हो गई कि शायद बिलाल को ये बच्ची पसंद नहीं आई। अब नए सिरे से मुशक्क़त करनी पड़ेगी। डर रही थी वो ये ना कह दें कि यहाँ रिश्ता नहीं करना। घर आए पहला सवाल यही किया, बिलाल क्या आपको अपनी होने वाली बहू पसंद आ गई है। बोले, जब तुम लोगों ने फ़ैसला कर लिया तो मुझसे क्या पूछना। ऐसा कैसे हो सकता है कि आपकी राय जाने बगैर हम कोई फ़ैसला कर लें। आपकी राय मुकद्दम है। अगरचे हम सबको फ़ाइज़ा पसंद है, तुम सबको पसंद है, तो मुझे तुम लोगों के फ़ैसले पर कोई एतराज़ नहीं। रहे लोग बहुत अच्छे हैं, ताहम एक नज़र फ़हीम को भी दिखा दो। वो एक नज़र देख चुका है, बस अब आप हाँ कह दीजिए। मैंने धड़कते दिल के साथ कहा था, भाई ठीक है, लड़की से ज़्यादा इसका ख़ानदान, इनके तौर तरीके और माँ बाप को देखा जाता है। वो तो सब ही ठीक है, तो फिर हाँ कह दे। कह दिया है ना, उन्होंने मुख्तसर जवाब दिया और मैंने सुकून का सांस लिया। फ़ाइज़ा को 1 माह बाद हम धूमधाम से ब्याह कर लिया है। जैसा तस्वुर किया था इसे वैसा ही पाया, बल्कि जो सोचा था इससे बढ़कर पाया। वो बहुत अच्छी आदत की मालिक और हम सबका एहतराम करने वाली लड़की थी। सलीकामंद, पढ़ी लिखी और ख़ूबसूरत। भला हमें और क्या चाहिए था। मेरा बेटा इस पर सो जान से फ़िदा था। ताहम मैंने महसूस किया कि बिलाल बहू के घर आ जाने के बाद से परेशान रहने लगे हैं, जैसे इन्हें बेटे और बहू की खुशियों से कोई सरोकार ना हो। वो सबसे लाताल्लुक़ हो गए थे। घर में अजनबी और लिए दिए रहने लगे। बहू से कम बात करते, लेकिन जब वो सामने होती तो इनकी नज़रें हसरत भरे अंदाज में उठती थी, जैसे वो इनके किसी प्यारे मरहूम करीबी रिश्तेदार की हमशक्ल हो। एक दिन मैंने पूछ ही लिया, बिलाल फ़ाइज़ा आपकी किसी खोए हुए रिश्तेदार की हमशक्ल तो नहीं। इसे देखते ही आप जैसे माजी की दुनिया में खो जाते हैं। बोले, हाँ ऐसा ही है।
کس کی ہم شکل ہے ہماری بہو؟ میں نے پوچھا تو انہوں نے سچ بول دیا۔ کہنے لگے جن دنوں میں کالج میں پڑھتا تھا میرے ساتھ ایک لڑکی پڑھا کرتی تھی، اس کا نام صدف تھا، فائزہ ہو بہو اس کی شکل ہے۔ جب میں نے پہلی بار اسے اس کے والدین کے گھر دیکھا تو حیرت کے سمندر میں ڈوب گیا۔ مجھے لگا کہ صدف زندہ ہو کر واپس آ گئی ہے۔ صدف زندہ ہو کر آ گئی ہے؟ کیا معنی؟ ہاں، وہ مر چکی ہے اور اس امر کو واقعہ ہوئے 30 برس سے اوپر ہونے کو آئے ہیں۔ انسانوں کی صورتیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہیں، اس میں حیران پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ وہ لڑکی آپ کی کلاس فیلو تھی، قریبی عزیز تو نہ تھی کہ اتنی مدت گزر جانے کے باوجود آپ اس کی یاد میں کھوئے ہوئے ہیں۔ اتنی مدت میں تو اتنے قریب رشتہ داروں کی یادیں بھی ذہن سے دھندلا جاتی ہیں۔ صدف کی یاد بھی دھندلا گئی تھی، مگر فائزہ کو دیکھ کر پھر سے یاد تازہ ہو گئی۔ بالکل وہی نقوش، وہی چہرہ، ویسی ہی آنکھیں۔ کیا اس کے ساتھ آپ کا کوئی دلی تعلق تھا؟ میں نے بغور ان کے چہرے کو دیکھ کر پوچھا۔ ان کے چہرے پر کرب کی ایک لہر دوڑ گئی۔ اب تو اسے اس دار فانی سے کوچ کیے ہوئے برسوں گزر چکے ہیں، مگر مجھے لگتا ہے جیسے یہ کل کی بات ہو۔ اس کا یہی مطلب ہے کہ آپ سے اس کا دلی تعلق تھا جو اب تک نہیں بھلا سکے آپ۔ یہ بتائیے کیوں کر وہ بیچاری اس جہاں سے رخصت ہو گئی؟ یہ ایک بے حد دردناک حادثہ تھا۔ وہ ماضی میں کھو گئے اور اس طرح بتانے لگے جیسے ان کا دل اس کی یادوں سے اس قدر لبریز ہو چکا ہے کہ یہ پیمانہ چھلک جانے کے قریب ہو۔ وہ گویا ہوئے۔ میں 2nd ایئر میں تھا اور وہ 1st ایئر میں۔ ہم صبح سویرے گورنمنٹ ٹرانسپورٹ میں اکٹھے آتے جاتے تھے۔ شروع میں ایک دوسرے کو خاموش نگاہوں سے دیکھتے رہے۔ آہستہ آہستہ الفاظ لبوں پر آنے لگے اور ہم ایک دوسرے کے قریب ہو گئے۔ صبح کے وقت بس جہاں سے آتی وہ سٹاپ ہم سے 5 کلومیٹر پہلے آتا تھا۔ جب ہم سوار ہوتے تو بس میں بیٹھنے کو جگہ نہ ملتی، یوں 9 کلومیٹر کا سفر کھڑے ہو کر طے کرنا ہوتا تھا۔ جس سیٹ پر وہ بیٹھی ہوتی میری کوشش ہوتی کہ اس کے قریب کھڑے ہونے کی جگہ مل جائے۔ پھر میں نے چاہا کسی طور اس سے بات ہو، مگر وہ بہت محتاط قسم کی لڑکی تھی، تاہم میری لگن سچی تھی۔ تقریباً سال بعد ہم ایک دوسرے سے بات چیت کرنے لگے۔ ایک روز چھٹی کے بعد میں نے اس سے چائے کی آفر کی جو اس نے قبول کر لی اور ہم نے سامنے والی کینٹین میں ایک ساتھ چائے پی۔ اس کے بعد وقتاً فوقتاً اکٹھے کینٹین جانے لگے۔ اسے آئس کریم بہت پسند تھی۔ میں ہمیشہ ایک بڑی آئس کریم کا آرڈر دیا کرتا، وہ آدھی کھا کر چھوڑ دیتی تو بقیہ آدھی میں کھا لیتا۔ اس طرح فروٹ چاٹ یا چنا چاٹ کی بھی بڑی پلیٹ منگواتا، وہ آدھی ہی کھاتی، باقی میں کھاتا۔ اس کا بچا ہوا جھوٹا کھانا کھا کر مجھے بہت سکون ملتا تھا۔ سال بھر میں ہم ایک دوسرے کو اچھی طرح جان گئے۔ وہ 3 بھائیوں کی اکلوتی بہن تھی اور اپنے گھر کی لاڈلی تھی۔ اکثر اپنی فیملی کے بارے میں بتاتی تھی اور اتنی اپنائیت سے اپنے گھر کی باتیں مجھے بتانے لگتی جیسے میں اس کی فیملی کا ایک فرد ہوں۔ اکثر وہ اپنی خاندانی مسائل بھی مجھ سے شیئر کر لیتی، کہتی تم سے کیا پردہ، تم تو ہو ہی اپنوں جیسے۔ اس کی اس بات سے مجھے انجانے خوشی مل جاتی تھی۔ ایک منحوس دن ایسا بھی آیا کہ پھر ہم میں جدائی کا وسیع سمندر حائل ہو گیا جسے عمر بھر کوئی عبور نہیں کر سکتا۔ یہ 9 جنوری کی ایک سرد رات تھی۔ بارش کے ساتھ ساتھ خوب برف پڑی تھی۔ اس روز صبح بس نہ آئی اور ہم لوگ کٹارا ویگنوں میں سفر کرنے پر مجبور ہو گئے۔ وہ جس ویگن میں تھی ایک خطرناک موڑ کاٹتے ہوئے برف کی وجہ سے پھسل کر تقریباً 150 فٹ کی گہرائی میں جا گری۔ شدید سردی، اس پر برف باری، نیچے بہتے نالے کا پانی بھی تقریباً جم چکا تھا۔ ویگن سیدھی نالے میں جا گری۔ ہم تقریباً 15-20 منٹ بعد وہاں پہنچے کیونکہ ہماری ویگن پیچھے چل رہی تھی۔ لوگوں کا ہجوم دیکھ کر ڈرائیور نے ویگن کو روک دیا۔ اسی رستے پر ایک فوجی ڈاکٹر کچھ فوجیوں کے ساتھ گزر رہا تھا۔ اس نے بھی گاڑی روک لی۔ ہم لڑکے کودتے پھسلتے نیچے نالے میں پہنچ گئے۔ گرنے والی ویگن بری طرح سے پچک گئی تھی اور آدھی سے زیادہ یخ پانی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ فوجی نوجوانوں اور عام لوگ سبھی زخمیوں کو شیشے وغیرہ توڑ کر نکالنے میں مصروف تھے۔ غضب کے سردی اور برف کی وجہ سے ہاتھ پاؤں شل ہو رہے تھے اور مدد کو آنے والا ڈاکٹر اپنے نوجوانوں کی معاونت سے زخمیوں کو مرہم پٹی میں مصروف تھا۔ اتنے میں 2 لڑکیوں کو ویگن سے نکالا گیا۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ان میں سے ایک صدف ہو گئی۔ وہ بری طرح زخمی تھی
डॉक्टर ने नब्ज़ देखी, फिर इसकी आंखें खोलकर देखने लगे। डॉक्टर के चेहरे के तासुरात से ज़ाहिर हो गया कि वो ख़त्म हो चुकी है और दूसरी लड़की जो इसकी सहेली और हम जमात थी वो भी ख़त्म हो गई थी, क्योंकि इसकी गर्दन और सर पर बहुत गहरा ज़ख्म आया था। यख पानी में गिरने की वजह से इनके चेहरे नीले पड़ चुके थे, जैसे किसी सफ़ेद कपड़े को बहुत ज़्यादा नील लगा दिया गया हो। शदीद सर्दी के बावजूद मेरे पसीने छूट रहे थे। तभी मैं चकरा कर एक तरफ गिर गया। इस शख्स ने आगे बढ़कर मुझे सहारा दिया। वो समझा मैं फिसल गया हूँगा, हालांकि मैं तो सदफ के शादाब चेहरे को जमा हुआ देखकर गिर पड़ा था। मेरी दुनिया उजड़ गई थी। वो सारे मुस्तकबिल के ख्वाब, वादे, अरमान सभी चिकनाचूर हो गए थे। वैगन में कुल 20 सवारियाँ थीं। 2 लड़कियां और 1 लड़का मर गए थे, जिनमें एक सदफ थी। बाकी तमाम सवारियां गरचे बच गई थीं, लेकिन बुरी तरह ज़ख्मी थीं। किसी की टांग, किसी का बाजू टूटे हुए थे। सामने का शीशा टूटने की वजह से ड्राइवर का चेहरा लहूलुहान हुआ था और इसकी दोनों टांगें भी टूट गई थी। इसी दिन मेरी ज़िंदगी की घड़ी ठहर गई। मेरी सोचें और आरज़ुएं, जीने की उमंग, कुछ करने का हौसला सब कुछ जामिद और साकित हो गया। ज़िंदगी के एक पल का भरोसा नहीं, ये बात हर वक्त सुनते थे। आज इसका तजर्बा भी हो गया। कॉलेज के लड़के वापस मैयतों के साथ इनके गांव पहुंच गए। बारिश और इसके बाद बर्फ़ की वजह से तदफीन शाम तक हो पाई। इस हादसे के बाद मैं कई दिनों तक कॉलेज न जा सका, क्योंकि अब मेरी ज़िंदगी में किसी काम की हैसियत न रही थी। आखिरकार जूं तू पर्चे दिए और कॉलेज को खैर बात कह दिया। बेदिली से पर्चे देने के सबब मेरा नतीजा भी ज़्यादा अच्छा ना आया, बमुश्किल पास हुआ था। अब सारा दिन घर में पड़ा रहता, दोस्तों से मिलना जुलना भी छोड़ दिया था। घर वाले कहते क्या इरादा है, आगे पढ़ना है या मुलाजमत करनी है या कोई बिज़नेस करना है। मैं इन्हें कोई जवाब न दे पाता। वो मेरी परेशानी नहीं जानते थे, क्योंकि मैं अपनी परेशानी इनसे छुपाए जी रहा था। सदफ और मेरे दरमियान जो ताल्लुक़ था, इसका किसी को कुछ इल्म न था। मैं सोचता था कि अब बाकी ज़िंदगी इस बेकैफ़ी के आलम में कैसे जी पाऊँगा। वक्त सब ज़ख्म भर देता है। वालिदैन ने अरसा तक मुझे बुझा बुझा और गुमसुम देखा तो फ़ैसला कर लिया कि अब इसकी शादी कर देनी चाहिए। शायद इसे शरीके हयात की ज़रूरत है। फिर इन्होंने मेरा रिश्ता तुमसे तय कर दिया। ये सोच कर के ख़ानदान में रिश्ता तय किया है, बड़ी भली निभ जाएगी। ख़ानदानी बंधन था, मैंने हालात से समझौता कर लिया था। शादी के बाद इस मुकद्दस बंधन की लाज रखते हुए मैं चुप रहा और बारहा तुम्हारे सवालात करने के बावजूद लब न खोल सका। तुमने भी निभा की ठान ली थी। बच्चे हो गए तो हम इनकी परवरिश में गुम हो गए, अपना होश भी न रहा। मशकूर हूँ तुमने मेरा बेहद ख्याल रखा। मासी पर वक्त की धुन जमने लगी और इतना अरसा गुजर गया, ये राज मेरे सीने में ही दफन रहा। सदफ ऐसे जहाँ में जा बसी है कि अब लौट ना सकती है, लिहाजा मैंने सोचा इसे भुला देने में ही आफियत है। इसकी ऐनक और किताबें जो बरसों मेरे पास पड़ी थी, बिलाखिर एक दिन मैंने इन्हें भी किसी को दे दिया कि जब वो न रही तो इसकी ये निशानियाँ रख कर मैं क्या करूँगा। ये ज़ख्म जो मुझे लगा कब का भर गया, मगर फ़ाइज़ा को देखकर वो हादसा फिर से जहन में उभर आया और अपनी बहू से सदफ की इस कदर मुशाबियत देखी तो यकीन न आया कि दुनिया में इतनी मुमासलत चेहरे रखने वाले लोग भी होते हैं। मुझे लगा कि ज़रूर फ़ाइज़ा और सदफ में कोई करीबी रिश्तेदारी होगी। फ़र्क ये है कि फ़ाइज़ा ऐनक नहीं लगाती जबकि सदफ ऐनक लगाती है। लेकिन अब जबकि बहू भी ऐनक लगाने लगी है तो मुझे ये महसूस होता है कि सदफ ज़िंदा होकर मेरे सामने आ गई है, हालांकि ऐसे हरगिज़ नहीं हो सकता। मैं फ़ाइज़ा से पूछूंगी कि इसकी फैमिली में कोई सदफ नामी लड़की गुजरी है जिसका इंतकाल वैगन के एक्सीडेंट में हुआ हो। सदफ और फ़ाइज़ा में कोई करीबी रिश्तेदारी भी हो सकती है। मैंने बिलाल की नम आंखों को देखकर इनकी दिलजोई की कोशिश की। 2 साल बाद अल्लाह ताला ने फ़हीम और फ़ाइज़ा को बेटे की खुशी अता की तो हम सभी निहाल हो गए। सबसे ज़्यादा खुशी बिलाल को हुई। मुद्दत बाद मैंने इन्हें हंसते मुस्कुराते देखा था। वो पोते पर फ़िरफ़्ता थे। अब सोने घर में इनका दिल लग गया था। सारा दिन पोते से खेलते
اور خوشی سے نہال رہتے۔ ننھے نومی نے ان کی زندگی ہی بدل کر رکھ دی تھی۔ میری بڑی بیٹی بیاہ کر امریکہ جا چکی تھی۔ اس نے بلال کو اپنے پاس بلا لیا۔ وہ پوتے کی تصویر ساتھ لے گئے تھے اور اس کی تصویر کو دیکھتے اور روتے رہتے۔ انہیں نعمان کی تڑپ ستانے لگی۔ بالآخر مجبور ہو کر جلد واپس آ گئے۔ ان کی واپسی پر فائزہ کے والدین نے ہمارا کھانا کیا تو اپنی فیملی کے کچھ لوگوں کو مدعو کیا۔ دعوت میں باتوں کے دوران یہ معمہ حل ہو گیا کہ صدف اور فائزہ آپس میں کیوں اس قدر مماثلت رکھتی تھی۔ دراصل صدف فائزہ کی پھپھو تھی جس کی المناک حادثاتی موت ہوئی تھی، اور اس راز سے پردہ صدف کی والدہ نے اٹھایا، جس نے ہمیں اپنی البم دکھائی جس میں صدف کی بھی کافی تصاویر تھی۔ البم میں لگی تصاویر میں بلال نے صدف کو پہچان لیا۔ وہ بولے، یہ میری بہو کی ہم شکل کون ہے؟ یہ اس کی مرحومہ پھپھی ہے۔ جن دنوں وہ کالج کی اسٹوڈنٹ تھی اس کا انتقال ہو گیا۔ ویگن پھسل کر نالے میں گر گئی تھی۔ یہ کون سے سن کی بات ہے؟ فائزہ کی دادی نے سن بتا دیا۔ کیا صدف فلاں کالج میں پڑھتی تھی؟ دوسرا سوال بلال نے کیا۔ ہاں بیٹے، تم نے صحیح پہچانا ہے، لیکن تم نے کیسے پہچانا؟ آنٹی، صدف میری کالج فیلو تھی، وہ میرے ساتھ پڑھتی تھی۔ یہ کہتے ہوئے بلال کی آنکھیں پرنم ہو گئی۔ ہم سب پر بھی چند لمحات سوگواری سی چھا گئی۔ اس دن کے بعد بلال اپنی بہو کا بہت خیال رکھنے لگے تھے۔ اس کی ہر فرمائش پوری کرتے اور بہت پیار سے بات کرتے تھے۔ صحیح معنوں میں ایسا پیار اور خیال جیسا کوئی اپنی سگی بیٹیوں کا کیا کرتا ہے۔ میں بہو کو کچھ کہہ دیتی تو ناراض ہوتے کہ ایسا کچھ مت کہا کرو، اتنی اچھی بہو ہے جو قسمت والوں کو ملتی ہے۔ میں ان کی ہدایت سن کر خاموش ہو جاتی۔ مجھے لگتا کہ صدف کی بھتیجی کو اپنی بہو دیکھ کر انہیں بے حد سکون ملا ہے۔ صدف کو کھو جانے کی پریشانی اور اس کی ناگہانی موت کے دکھ نے بڑے عرصے تک بلال کو کھیلی لکڑی کی طرح سلگتے رکھا تھا، لیکن اب بہو کو سکھ پہنچا کر انہیں قرار آنے لگا تھا، جیسے فائزہ کو سکھ پہنچا کر وہ صدف کی روح کو سکھ دے رہے ہوں۔ ہر انسان کی کچھ نہ کچھ کمزوریاں ہوتی ہیں۔ میں نے بھی صدف کی یاد کو بلال کی کمزوری جان کر انہیں معاف کر دیا کہ کسی طرح انہیں یہ قرار تو ملا۔ وہ بہو کو دیکھ دیکھ کر جیتے تھے۔ وہ جو حکم کرتی فوراً بجا لاتے، اس کی کسی بات کو رد نہ کرتے، گویا ان میں اس کے سامنے انکار کی ہمت نہ تھی۔ وہ اگر تارے توڑ کر لانے کا کہتی تو شاید وہ کوشش کرتے، اگرچہ یہ ناممکن بات ہے۔ اچانک ان کی زندگی میں نیا موڑ آ گیا۔ وہ اب صدف کو خواب میں دیکھنے لگے۔ جس روز دیکھتے صبح مجھے خواب سناتے، اور خواب سناتے وقت گویا وہ کسی اور دنیا میں ہوتے۔ یہ بھول جاتے کہ میں ان کی بیوی، ان کی شریک حیات ہوں، کہ اس طرز عمل کی وجہ سے برا بھی مان سکتی ہوں، مگر میں برا نہیں مانتی تھی کہ میرے شوہر کو جس بات سے قرار ملے وہ اہم تھی میرے لیے۔ جانتی تھی کچھ جذبوں پر انسان کا بس نہیں ہوتا۔ بلال پر ہم اعتراض کریں گے تو وہ خود کو ہم سے چھپانے لگیں گے، اور میں نہیں چاہتی تھی بلال مجھ سے اپنے آپ کو مخفی رکھنے کی کوشش کریں۔ یہ نکتہ سمجھ چکی تھی کہ اگر بیوی اچھی دوست بن جائے تو شوہر کے دل کے قریب ہو جاتی ہے۔ شادی کے بعد میں ان کے دل سے دور دور تھی، اور اب جب رازداں بنی تو بے حد قریب ہو گئی۔ وہ اپنے تمام دکھ سکھ اور پریشانیاں مجھ سے شیئر کرنے لگے۔ انہیں میری ذات پر اعتبار آ گیا تھا، کیونکہ میں نے ماضی کے اس بند باب کو کھولا جس میں ان کی پہلی محبت کی پرچھائیاں بند تھی، اور برا نہ مانا، برا کیوں مانتی؟ ایک ایسی عورت جو ان کی زندگی میں نہیں تھی، جو مر چکی تھی، وہ میری مد مقابل کیوں کر ہو سکتی تھی؟ اپنے رب سے دعا کرتی تھی کہ وہ مجھے صبر اور میرے شوہر کو سکون عطا کرے۔ جب میں بلال کی غم گسار بن گئی، ان کے دل میں چھپے دکھ کی توجہ سے سننے لگی، تو وہ مجھ سے ہر وقت ہم کلام رہنے لگے، دور ہو کر بھی نزدیک محسوس ہوتے تھے۔ رفتہ رفتہ یہ عالم ہوا کہ ایک منٹ بھی میرے بغیر رہنا ان کے لیے دھوبر ہو گیا۔ جس شخص کے ساتھ میں بات کرنے کو ترستی تھی وہ اب ہر وقت میرے ساتھ ہم کلام رہنے لگا تھا، یہاں تک کہ ایک دن ایسا آیا کہ وہ اپنی مرحومہ محبوبہ کو بلا کر پوری طرح میرا ہو گیا۔ بلال نے صدف کے بارے میں باتیں کرنا بند کر دیں۔ اب وہ صرف میرے بارے میں باتیں کرتے تھے، میرا خیال رکھتے اور میرے بغیر خود کو تنہا محسوس کرتے۔ میں ان کے لیے ایک اہم ہستی ہو گئی تھی۔ گھر میں ادھر ادھر ہوتی، دروازے سے اندر آتے ہی آواز لگاتے، کہاں ہو بھائی، نظر نہیں آ رہی۔
बच्चों से पूछते, अरे भाई कहाँ है तुम्हारी दादी? मैं किचन में होती तो वहाँ आ जाते। कहते, अरे भाई क्या हो गया है मुझे, घर में एक पल को तुम्हें ना देखूं तो जी घबराने लगता है। तब मैं जवाब देती कि फ़ाइज़ा का एहसान है कि वो इस घर की बहू बनकर आई तो बरसों से आपके दिल में छुपा हुआ राज हम पर खुला और सदफ की परछाइयों को हमने आपके दिल से बिलाखिर बाहर निकाल कर ही दम लिया। वो आज भी अपनी बहू से बेहद मोहब्बत करते हैं। वो जो कहती है वही करते हैं। हमारी बहू भी बहुत अच्छी है, बहुत ही फर्माबरदार और सलीकाशुआर है। अपने शोहर को वापस पाने के लिए मैंने बहुत सब्र किया। कमेंट सेक्शन में आप मुझे लाज़मी बताइएगा कि क्या कोई औरत ये सब बर्दाश्त कर सकती है कि इसका शोहर अपनी साबका महबूबा की हर वक्त बातें करता रहे और उसकी यादों में खोया रहे। क्या बीवी सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है? कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी आज की कहानी पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच्ची कहानियाँ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन भी टाइम पर मिलती रहे। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।